364 दिन की आपको छुट्टी दी, माफी दी, नहीं पूछूंगा 364 दिन आपने क्या किया, कुरान खोला नहीं खोला, पढ़ा नहीं पढ़ा, देखा नहीं देखा, जियारत की नहीं की, सिर्फ 10 मुहर्रम का ही बता दो, उस दिन भी खोला। हाय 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 अल्लाह। इसका मतलब कितना होता, उम्मत को यह याद होता आज वो दिन है जब इमाम अली मुकाम के सर अनवर ने नेज़े पे पढ़ा। तुझे कोई नहीं कह रहा नेज़े पे पढ़, तुझे कहा कारी पढ़, तूने कर भी नहीं पढ़ा, हाय तूने कर भी नहीं पढ़ा। और दुख की बात यह है कि उम्मत को याद रह गई तो प्यास याद रह गई, कुरान याद नहीं रहा। उम्मत को सिर्फ प्यास याद रह गई। और याद रखो भाई, अगर इमाम अली मुकाम इतने प्यासे होते, अगर इमाम अली मुकाम को कुरान पानी से इतने प्यार होता, अगर इमाम को पानी की इतनी तलब होती, इब्ने ज़ियाद, शिमर छोड़ो, मैं कहता हूं रूह जमीन के सारे काफिर इकट्ठे हो जाते, मेरे इमाम पे कतरा नहीं बंद कर सकते। हाँ बेशक। इमाम को प्यास थी, इमाम को प्यास थी तो तिलावत कुरान करीम। हाँ जी, अगर वाह वाह वाह। अगर मेरे इमाम को इतना पानी प्यारा होता, अब भाई मेरे इमाम अली मुकाम उन नाना जान के नवासे थे जिनके गुलामों की ये शान है, अगर नील रुक जाए, अम्र बिन आस देखें क्या है, एक बिल्कुल कवारी पाकरा हसीनो जमील लड़की को बसूरत जुलूस लेके जा रहे हैं। पूछा है किथे, कहा जी हर साल नील रुक जाता है, जिंदा लड़की दफनाते हैं फिर चलता है। पर मैं पहले की बात थी, अब इस्लाम आ गया, मोहम्मद अरबी का दीन आ गया, नहीं होगा ऐसा कुछ, ले जाओ इसको वापस। आपने हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु को खत लिखा और इसकी हुजूर नील में मैंने ये देखा है, पानी रुक जाता है, जिंदा लड़की दफनाते हैं, आप हुक्म करें क्या करना है। फरमाया पहले था 2 खत लिखे, एक अम्र बिन आस को, दूसरा दरियाए नील को। जो दरियाए नील को खत लिखा वो क्या था, उसका मफहूम क्या था। फरमाया नील जे आपे चलना है ते ना चल, जे अल्लाह दे हुक्म ना चलना ते उमर कहता चल। और हजरत तारीख कहती है कि उमर का चलाया हुआ नील आज तक नहीं रुका। वाह वाह भाई वाह। और कितु हो गए जदीदी अन्यत हो गए, मेरे इमाम ते पानी बंद करने वाले नहीं, मेरे इमाम ने खुद ही पानी छोड़ दिया। ये बात मेरे इमाम ने जीते रहे भाई साहब। वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, मुझे किसी से कोई गर्ज नहीं, मैं अपने बड़ों की बात करूंगा। और हमें हमारे बड़े बता के गए, ताकत उन्दियां जोर न लाया, बैठे मल रजाई, पानी बाज प्यासे टुर गए दीन दुनिया दे साईं। वाह वाह। लेकिन दुख की बात यह है, उम्मत को सिर्फ प्यास याद रह गई, उम्मत को कुरान नहीं याद। जगह जगह लगी, मैं मुखालफत नहीं कर रहा जी शबील की, कैमरा लगा हो, मत को नमा फितना पा दो, मैं शबील की मुखालफत नहीं कर रहा, लेकिन मैं कहता हूं जिसकी इमाम को तलब ही नहीं थी, जिसकी इमाम को जरूरत ही नहीं थी, जिसकी तरफ इमाम ने तवज्जो ही नहीं की, और सारी कौम को वो याद है, वो कुरान जो इमाम ने नेज़े पे चढ़ के पढ़ा, उम्मत क्यों भूल गई। कौन कहता है कि शबीर को पानी ना मिला, दर हकीकत लबे शबीर को तरसा पानी, मुंह छुपे हुए फिरता है जमीन के नीचे, करबला वालों से है शर्मिंदा कितना पानी। खुदा की कसम है, नील मिन्नतें करता रहा, इमाम इशारा, इमाम इशारा, इमाम आर्डर, एक बार हुक्म करो। अरे शरीतियों की क्या औकात है, मैं आपके कदम चूमना चाहता हूं। इमाम बार बार कहते रहे, जे ओ मेरे दुख विच राजी मैं सुख नूं चोले डावा। लेकिन दुख की बात है, उम्मत को वो पानी याद रहा, उम्मत को कुरान कोई नहीं याद रहा। उम्मत ने 10 मुहर्रम में भी कुरान नहीं खोलिया, उम्मत ने 10 मुहर्रम को भी कुरान। हजरत उस वक्त मैदान करबला में ताकत, तसर्रुफ, उम्र के लिहाज से खानदान नबूवत में जो सबसे छोटे थे वो इमाम अली असगर रदी अल्लाह ताला अन्हु। हमारे बड़ों ने तो उनके लिए भी लिखा, वो कहते जितनी देर इमाम अली असगर जिंदा रहे, शहादत का जाम नोश नहीं किया, किसी ने भी इमाम अली असगर को जमीन पे नहीं लिटाया। क्यों? कहीं ये ना हो जमीन पे लिटाएं, ये एड़ी रगड़ दे, नीचे से पानी ना निकल आए। अल्लाह, क्योंकि अज ताकत नहीं वहानी, अज दसना यार दी रजा ते राजी किवें रहीदा है। लेकिन दुख की बात यह है, उम्मत को पानी याद, उम्मत को प्यास याद, लेकिन उम्मत को कुरान, उम्मत को नमाज, उम्मत को शरीयत, उम्मत को दीन नहीं याद। दीन के लिए अली अकबर, जिस दीन के लिए अली असगर को दसो किथे वे यार। मैं तो आज आपसे पूछ रहा हूँ, मोहम्मद बख्श बड़ी देर पहले इसका जवाब दे गए। वो क्या कहते हैं, दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे,
کوئی حضرت اب اسلام کو اپنی شادی پہ بلانے کو تیار نہیں. ہم تو خسرے بلاتے ہیں, ہم تو کنجریاں بلاتے ہیں, اسلام کو کون بلاتا ہے؟ ہم اپنی بارات پہ اسلام کو بلاتے, ہم نے تو فوجی بینڈ بلایا ہوتا ہے. دولہے کے آگے آدھا گھنٹہ اس کے یاروں نے بھنگڑا ڈالنا ہوتا ہے. پھر بوارت پہ کھڑے ہو کے یہ بچیاں, یہ لڑکیاں غیر محرموں پہ پھول پھینکتی ہیں, اندر ڈی جے بجتا ہے, عورتوں میں مردوں میں کوئی پردہ نہیں ہوتا, ہر تماشبی نہیں ہوتی ہے. اور پتہ ہے سب سے بڑا ظلم ہم کیا کرتے ہیں؟ شادی شروع سے ہونے سے لے کر دلہن کی رخصتی تک کسی کو قرآن یاد نہیں آتا. جب دلہن رخصت کرنے لگتی ہو قرآن نکال لیتے. اس وقت قرآن بھی اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوگا, یا اللہ کیسے ہیں یہ خسرے بلائے, کسی کو میں نہیں یاد آیا. کنجریاں بلائیں, کسی کو میں یاد نہیں آیا. ڈیجے بلایا, کسی کو میں یاد نہیں آیا. فوجی بینڈ بجا, کسی کو میں یاد نہیں آیا. لڑکیوں نے کھڑے ہو کے غیر محرموں پہ پھول پھینکے, میں کسی کو یاد نہیں آیا. میرج ہال میں عورتوں اور مردوں کے درمیان کوئی پردہ نہیں تھا, میں کسی کو یاد نہیں آیا. ہر کنجر خانہ کیا گیا, میں کسی کو یاد نہیں آیا. ووٹی ٹورن لگیا, میں یاد آ گیا. بتاؤ کدھر ہے اسلام جس کے لیے امام علی مقام نے سارا کچھ قربان کر دیا؟ کدھر ہے اسلام؟ تو میاں صاحب 100 سال پہلے جواب دے گئے. آپ فرماتے ہیں دین نبی داواں یتیمان در در تک کے کھاوے, کتھوں لے آواں عمر بہادر جڑا ان سینے لاوے. چسکے لگ رہے ہیں شاید. تسی ایڈا ہی سستا سودا ہے, ایک سبیل تے مکا چھڑیا. 4 من دودھ لا کے تو اپنے آپ توتے خاں سمجھ بیٹھا ہے. اتھے بچے قربان ہوئے نے میاں, 4 من دودھ نہ نہیں ہوا تے سودے لبدے ہیں دے. وہ بھی تو سارا سال پہ ڈھول پٹنا, میں 4 من دودھ لایا سی. اتنا سستا سودا ہے یہ, 4 من دودھ سے مل جائے گا تجھے. جہاں دی ہوئی تو اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. سستا سودا نہیں ہے یہ, نہیں پتہ دین جی. اور جب تک حضرت جی دین تھا, جب تک دین تھا, اسپیشل بیٹیاں بیٹھی ہیں حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ کائنات کا وصال ہو گیا. سارے ماما والے بیٹھے ہیں, اتنا کلوز رشتہ ہوتا ہے حضرت. اور ہمارے کلچر میں ہماری پنجابی مائیں اگر کوئی دوپٹہ شپٹا نہیں نہ اڑا ہوا تو بیٹا آ جائے تو ہماری مائیں کو اتنی پرواہ نہیں کرتی. اللہ کرنی چاہیے. اگر کہہ دینا تو اگو چڑکا بھی دیش ہے, ایڈا تو مولوی آ گیا, ہوں تیرے اگے دوپٹہ لاواں, ایسے جھولی چ سوندا رہے, اسی سینے سے 2 سال تو نے غذا لی ہے, ایڈا تو مولوی آ گیا. لیکن قربان جاؤں اسلام والی ماں جی. حضرت امام حسن فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا. لیکن آپ فرماتے ہیں بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود کبھی یہ نوبت ہی نہیں آئی میں نے اماں فاطمہ کے سر پاک کا قبال دیکھا ہو. این نبی دا وانگ یتیمہ در در تکے سبیل لانو تیار آ, یہ والیاں چنڈیاں لانو کوئی نہیں تیار تھی. اور میں جتنے بچے, بیٹا میں پہلے کہہ رہا ہوں بات کو آپ نے دوسری طرف لے کے نہیں جانا, سبیل لگانی ہے. لیکن پتہ امام علی مقام کیا فرما رہے ہیں, نوکران دا نوکر, وہ فرما رہے ہیں وہ سبیل تو نے 10 محرم کو لگا لی. جو نہیں پتا تھا نماز میرے نانا جان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, تو میرے نانا جان نے آنکھیں نہیں ٹھنڈیاں کی تھی. دیکھ تو نے پکا لی, لیکن تجھے نہیں پتا تھا نماز میرے نانا جان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. یہ کوئی بندہ اٹھ کے کھڑا ہو اور بتائے مجھے میدان کربلا میں بھی اہل بیت والوں کا کوئی ایک سجدہ رہ گیا ہو تو بتاؤ اٹھ کے مجھے. اس سے بھی زیادہ کو سخت دن آئے گا, وہ 72 وہ ہزاروں میں کوئی سجدہ نہیں رہا حضرت. بلکہ قربان جاؤں امام علی مقام نے تو جامع شہادت بھی سجدے میں نوش کیا حضرت. لیکن دکھ کی بات وہی ہے جدھر سے میں کھڑا ہوا تھا میں بھی ادھر ہی ہوں. امت کو بس پیاس یاد رہ گئی, نہ سجدہ یاد رہا نہ قرآن یاد رہا. پھر میں وہی کہوں گا جو اقبال نے کہا تھا, آزاں رہ گئی روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی, نہ سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے. کون سی بستی وسائی تاجران اہل بیت. بھائی تیرے کو کسی نے پتر منگے, وہ ہے بھی نہیں دین جوگا. تجھ سے کسی نے بھتیجا مانگا, تجھ سے کسی نے بھانجا مانگا, تجھ سے کسی نے بھائی مانگا. اللہ نے مانگا بھی انہیں سے تھا جو دے سکتے تھے. ادھر تو 5 نمازاں پوریاں کرنے تے بڑی گل ہے, پوریاں کرنے تے بڑی گل ہے. تیرے کو وہ بھی نہیں ہون رہی, تیرے کو تو منگے ہی کھ نہیں. میرے محبوب وہ محبوب ہے جن کے لیے امام اہل سنت لکھتے ہیں, آپ فرماتے ہیں خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم,
خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ محبوب علیہ السلام اس انداز سے جلوہ گر تھے۔ دائی جانب حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بائیں جانب آپ کے لخت جگر حضرت سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے، سلام آیا اور سلام کے ساتھ پیغام آیا، محبوب ایک پاسے نواسا ہے، ایک پاسے لخت جگر ہے، ایک رکھ لو ایک دے دیو، ایک رکھ لیں ایک دے دیں۔ میرے محبوب نے امام علی مقام کو بھی دیکھا، میرے محبوب نے اپنے لخت جگر حضرت ابراہیم کو بھی دیکھا، فرمایا جبرائیل جا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنا حسین رکھ لیے ابراہیم دے دیے۔ 3 دن کے بعد حضرت ابراہیم کا وصال ہو گیا۔ وہ لکھا اس کے بعد جب بھی امام حسین اپنے نانا جان کی بارگاہ میں آتے تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہہ کے استقبال فرمایا کرتے تھے، مرحبا اے او آنے والے جس پہ میں نے اپنا بیٹا قربان کیا، اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت، عشق میں کیا لٹائیے عشق میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر ہے۔ سوکھا سودا جی، سودا سوکھ ہے میاں کر لو، وقت جاندہ جے پیا، سودا سوکھ ہے۔ لفظ بڑے سستے ہو گئے نا، جملے بڑے سستے ہو گئے، ہم نے تو عشق کا جنازہ نکال دیا حضرت۔ صرف وہ ایک لفظ ہے، ایک کیفیت ہے، بول نہیں سکتا۔ اگر اللہ اس کو زبان دے دینا وہ چیخ چیخ کے کہے ہو تو ہی سارے ہی جھوٹے ہو، حسین سچا دیا۔ عشق بچوں کا کھیل ہے، ساری رات سونا ٹکا کے روٹی کھانی تو دعویٰ عشق دا کرنا، نہ عشق میں سونا ہے نہ عشق میں کھانا ہے حضرت۔ میاں عشق کہتا ہے جی میرے اللہ آنے تو پہلے سون لینا، سون دوں گا نہ کھان دوں گا۔ ہاں حضرت سیدہ کائنات خود فرماتی ہیں، فرماتی میں نے 4 روٹیاں بنائی۔ کتنی جی؟ اور کتنی جی؟ کم بولے آتے کرو یار کم از کم 4 روٹیاں ہیں جی، میں سویر تو لے کے ہوں تک کھادی روٹی ہے حضرت، اور اس گھر میں کتنی روٹیاں بنی؟ 4 حضرت جی، اس گھر کا صدقہ سارے ہی کھا رہے ہیں حضرت۔ آپ فرماتی ایک روٹی مولا مشکل کشا، ایک روٹی امام حسن مجتبیٰ، ایک روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ فرماتے پہلے ان کو کھلائی، تینوں نے اپنی اپنی روٹی کھا لی۔ آپ فرماتی جب میں اپنی روٹی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں ہے، ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے، کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں۔ اب فرماتی میں نے اپنی روٹی کا آدھا کیا، تھوڑا سا سالن رکھا، لیکن اللہ کے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر، وہ محبوب جو مدینہ بیٹھ کے عرشوں کی خبریں دیا کرتے تھے، وہ روٹی دے کے پوچھتے ہیں فاطمہ یہ کیا؟ عرض کی اللہ کے محبوب علیہ السلام 4 روٹیاں بنائی تھی، ایک روٹی حضرت علی، ایک روٹی امام حسن، ایک روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چوتھی میری تھی۔ تینوں اپنی اپنی کھا چکے، جب میں اپنی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں۔ یہ اپنی روٹی میں سے آدھی روٹی لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، قبول فرما لے۔ لکھا ہے حضور نبی کریم علیہ السلام کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے فرمایا فاطمہ 4 دن گزر گئے تیرے بابا کے پیٹ میں کوئی لقمہ بھی نہیں گیا، اتنے رضوی صاحب رہ ہی روٹی گئی ہے۔ بلکہ کیا ہوتا ہے دکھ ہوتا ہے دیکھ دیکھ۔ چوتھا پروگرام رضوی صاحب ہر محفل دا اینڈ ہے یہ چولہاں دا ایک شاپر لین لی، اس قوم نے سارا کچھ ہی بھول جانا، مسجد کا تقدس، محفل، ذکر مصطفیٰ، انسانیت، سب کچھ۔ وہ چاند پہ چلے گئے، وہ مریخ پہ دنیا بسانے کی باتیں کر رہے ہیں، اور ہمارا آج بھی یہ حال ہے کہ چاولوں کا ایک شاپر لینے کے لیے ہم آج بھی ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہیں۔ میرے محبوب نے تو روٹی مال کے کونین ہونے کے باوجود شکم مبارک پہ پتھر باندھے تاکہ کل کو میری امت روٹی کے لیے ضمیر نہ بیچے۔ آج سیلاب ہے نا، پوری فیس بک بھری پڑی ہے، سارے حکمرانوں کا رونا رو رہے ہیں، لیکن حضرت جی صرف چند دن گزرنے کی بات ہے، یہی حکمران آپ کے پاس آئیں گے ووٹ مانگنے، کوئی ان سے نہیں پوچھے گا اور جب بلوچستان ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا، جب وزیرستان ڈوب رہا تھا تو کینیڈا ماما بن کے گیا تھا، جب تونسا ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا، جب حیدرآباد ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا۔ ہم وہی لوگ ہیں
अभी फेसबुक पे हुक्मरानों को गालियां दे रहे हैं, अभी फेसबुक पे उनके कीड़े निकाल रहे हैं। यही हुक्मरान जब वोट मांगने आएंगे, एक शामी कबाब पे, एक चाय के कप पे, एक बिस्किट पे, एक चावलों के डब्बे पे आप फिर इन्हीं को वोट दोगे। याद रहेगा, किसी को हैदराबाद नहीं याद आएगा। एक एक रोटी पे हम फिर बिकेंगे, जमीर बेचेंगे, ईमान बेचेंगे, पाकिस्तान बेचेंगे, पंजाब बेचेंगे, बलोचिस्तान बेचेंगे, सिंध बेचेंगे, के बेचेंगे फिर। लेकिन वह माल के कौनैन होने के बावजूद शिकमे मुबारक पे दो दो पत्थर बांधे ताकि कल को मेरी उम्मत रोटी के लिए ना बेचे, लेकिन बेचते हैं हजरत। सारी फेसबुक खोल के देखो, सारी कौम पूछती पई है कि हुक्मरान किधर हैं, हुक्मरान किधर हैं। और मामा जी तू वोट मंगन आन के भी पूछियो ना, जब वजीरिस्तान डूबा था तू किधर था, जब हैदराबाद डूबा तू किधर था। फेसबुक पे जब तस्वीर चढ़ी बंदा सारे का सारा मट्टी में था, सिर्फ हाथ बाहर रह गए, तू किधर था। बकरियां गई, भैंसे गई, बंदे गए, औरतें गई, तू किधर था। फिर वही होगा, एक रोटी पे हम बिकेंगे, कोई नहीं पूछेगा। फंस गई उम्मत रोटी में हजरत जी। लेकिन वहां क्या है, माल के कौनैन होने के बावजूद फरमा रहे हैं, फातिमा 4 दिन लंघ गए तेरे बाबा दे पेट च एक लुकमा भी नहीं गया। खुदा के बंदों कोई होश करो, खुदा के बंदों कोई होश करो यार। 75 साल हो गए, कब होश में आओगे यार। मेरे महबूब ने तो फरमाया, मोमन एक सुराख से दूसरी बार नहीं डसा जाता। किन्नी वरियाना को डंग खाने जाए हैं। सारी कौम फेसबुक पे चिल्ला रही है, किथे ने हुक्मरान। जदू आंदे ने उदू क्यों नहीं पूछते किथे सो तुसी। तब तो चाय के कप किसी को नहीं बलोचिस्तान याद आएगा। इस वक्त सारे मामे बने हुए हैं बलोचिस्तान के। बड़ी तुम्हें उनकी तकलीफ, तब किधर जाओगे तुम, पूछना ना उनसे। और याद रखो जी, जितनी देर तक तुम नहीं पूछोगे पाकिस्तान नहीं बदलेगा। हाँ जी, जब सिस्टम ठीक चल रहा था, पता क्यों चल रहा था, क्योंकि वो हजरत उमर को भी पूछ लिया करते थे। सिर्फ लीडर नहीं, मैं ये हदीस 1000 वास्तों से सुन के आपको सुना रहा हूं। लेकिन उस वक्त सामने वो लोग बैठे थे जिन्होंने जुबान मुस्तफा से सुना, मेरा उमर वो है, इसको देख के शैतान भी रास्ता बदल जाता है। सामने वो बैठे थे जिन्होंने जुबान मुस्तफा से सुना, मेरे उम्र की नेकियां तारों से भी ज्यादा हैं। उनको पता था उमर मुरादे रसूल हैं। दरबार लगा है, हजरत उमर बैठे हैं। एक बंदा उठ के पूछता है, हजरत ए ओही सूट है जड़ा मैनू भी मिलया, तानू भी मिलया। मेरा कद छोटा है, बड़ा औखा सूट बने हैं, जनाब का कद उच्चा है, जनाब का किवें बन गया। फरमाया जवाब मेरा बेटा देगा। साहबजादा साहब उठे, का बिल्कुल बात ठीक है, जितना तुझे मिला अमीरुल मोमिनीन को भी मिला। तेरा मुश्किल से बना इनका तो बन ही नहीं सकता था। फिर हुआ क्या, मैंने भी अपना सूट अमीरुल मोमिनीन को पेश कर दिया, 2 सूट मिला के आपका सूट बनाया। अज सारे फेसबुक ते रोन डे दे जी किथे ने जो इलेक्शन होने ने उन्होंने खाना तड़ जो एक ने भी नहीं बोलना। तुसी शामी कबाब ते तुसी चाह, मेरा हजरत जी किसी कोई सियासी सूसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह जितना इन MNA MP से मेरा प्यार है आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन प्यार अपनी जगह, ड्यूटी है मुस्तफा अपनी जगह, प्यार अपनी जगह, नौकरी मुस्तफा करीम की। कोई नाराज होता है तो 1000 बार हो हजरत, हम उनकी नौकरी करते हैं, इनकी कोई नहीं करते हैं। जितना मेरा इनसे प्यार है आप सोच भी नहीं सकते है हजरत। लेकिन हजरत जी प्यार अपनी जगह, ड्यूटी। इसलिए पुत्र ये छोड़ो फेसबुक पे सारे हीरो बनना। इस वक्त आपके बलोचिस्तान को आपकी जरूरत है, उठो। आपके सिंध को आपकी जरूरत है, तो उठो, अपना अपना रोल प्ले करो। बताओ हुसैन, हाँ मैं आखिरी कल खत्म जी, ये है हुसैनियत। लेकिन ये हुसैनियत के बला जी अब किताबों में ही है, ये हुसैनियत अब किताबों में है, कोई नहीं है। जब हजरत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ ना, और गुस्ल देने के लिए आपके जिस्म मुबारक से कुर्ता उतारा गया, तो लिखा है इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पुश्ते मुबारक पे ना बाकायदा निशान था जी। आपस में बातें शुरू हो गई, ये तो शहजादे ने, ये तो शबीह मुस्तफ़ा हैं, ये तो गुलशन फातिमा का महकता हुआ फूल है, ये तो याद अली है,
इनसे तो हज़रत अली की खुशबू आती है? ये तो सैयद हैं, ये तो सरदार हैं, ये तो सवारी भी महबूब खुदा के मुबारक कंधों पे किया करते थे, इनकी पोस्ट पे किस चीज़ का निशान है? गुलाम पास खड़ा था, रो पड़ा, कहा समझ नहीं आ रही क्या करूं, इमाम ने मुझसे वादा लिया था कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन अगर ना बोलूं तो तुम्हारे दिल में पता नहीं क्या क्या आएगा। सुनो फिर बात मेरे इमाम की शान शौकत की है। ये निशान उन बोरियों के हैं जो रात के अंधेरे में मेरे इमाम अपने कंधे पे उठा के यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते थे। सच बताओ यार, किथे है वाला इस्लाम? है भी किथे? हूं तो इधर जी तेरा चाचा कैमरा नहीं लगेगा किसी माड़े को अद्धा किलो आलू नहीं देने तैयार है। किधर आई है? मैं इसी पर बात खत्म कर दूंगा कि बोला मेरे मसलक की बाहर है, असी साहब तो दिलों की तार छेड़ते हैं, अभी तो सड़े वाले लोग हैं क्या? दीन नबी दावांग यतीमा दर दर तक खाओ। याद रखना पुत्र, असी भावें कसम चुक बैठे हैं कि करनी ताड़ी खुशामद है, लेकिन हुसैन ने कल पूछना है क्या किया तूने इस्लाम के लिए? मैंने तो अली अकबर दे दिए, मैंने तो अली असगर दे दिए। पुत्र देखते गल नहीं मुकनी मियाँ, एडा सौखा सौदा कोई नहीं है। तू इस बीला ला के वेले हो सारे, एडा सौखा सौदा नहीं है। पूछेंगे कल तुझसे, मैंने अली अकबर दे दिया, तूने क्या दिया? बता अल्लाह तूने क्या दिया? देख पका के वेला हो गया। मेरा अली अकबर तेरी देख से बड़ा कीमती था, मेरा अली असगर तेरी देख से बड़ा कीमती था, मेरा कासिम यादगारे हसन था तेरी देख से बड़ा कीमती था, तूने देख पे सौदा मुका दिया। पुत्र जवाब देना उधर। ये जो हम आपको स्टेजों पे सुना रहे हैं कि उसे जाने हैं फरिश्तियां ने BMW लेके खलोते आना, कुछ नहीं होना इंजदा, बल्कि इधर समाउन फतारत वाइजल कवाकिबुन तसरत वाइजल बिहारु हुज्जिरत वाइजल कुबूरु बुसिरत आलिमत नफ्सुम मा कद्दमत व अखरत इदा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अखरजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा। जवाब देना पड़ेगा। मेरे कीम साहब कहा करते थे, अल्फाया सैं तू लाल खरीदने नू, 5 कोलियां दा गले विच पा बैठो, ओए तेनू भेजिया सी कस्तूरी खरीदने नू, ढेर हिंग जवैन दा ला बैठो। मियां हदायतुल्लाह ओ शानू की मुंह विखाएगा जिदा सारे ही सौदा घाटे पा बैठो। वमा अलैना इल्लल बल।